बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सेनेट इंतखाबात इस वक्त मुल्क की सियासत का महवर बने हुए हैं। सेनेट इलेक्शन में ओपन बैलेटिंग के मामले पर हुकूमत और अपोजिशन जमातों के दरमियान ठन चुकी है। वज़ीर आज़म इमरान खान के ऐलान के आइन मुताबिक हुकूमत ओपन बैलेटिंग के लिए तमाम फॉरम्स पर इकदाम कर रही है। इस सिलसिले में पहले सुप्रीम कोर्ट से राय मांगी गई। दरखास्त पर समाअत अभी चल ही रही थी कि कौमी असम्बली में 26वीं आईनी तरमीम भी पेश कर दी गई और फिर इसके बाद ईवान बाला के इलेक्शन ओपन बैलेट के जरिए कराने के लिए सदारती ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया। ऑर्डिनेंस को इलेक्शन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2021 का नाम दिया गया, जबकि ऑर्डिनेंस को सुप्रीम कोर्ट की सदारती रेफरेंस पर राय से मशरूत किया गया, जिसके मुताबिक ओपन वोटिंग की सूरत में सियासी जमात का सरबरा या नुमाइंदा वोट देखने की दरखास्त कर सकेगा। वाज़े किया गया कि अदालत उज़्मा से सेनेट इंतखाबात आइन की शिक 226 के मुताबिक राय हुई तो खुफिया वोटिंग होगी, जबकि दूसरी जानिब अगर अदालत उज़्मा ने सेनेट इंतखाबात को इलेक्शन एक्ट के तहत करार दे दिया तो ओपन बैलेट होगी और इसका इतलाक मुल्क भर में होगा, जिस पर अपोजिशन जमातों की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से हुकूमती इक़दामात को गैर जमहूरी करार दिया जा रहा है। इमरान नियाज़ी हुकूमत ने पाकिस्तान के आइन पर एक और हमला किया। सेनेट ओपन इलेक्शन के हवाले से सदारती ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट की आज़ादी पर भी बदतरीन हमला है। सेनेट को किसी किस्म का कॉन्फिडेंस में हुकूमत ने नहीं लिया। ये कैसी काबीना है जिसकी एक आराई नहीं है, जो मुल्क के आइन के साथ खेल रही है। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर दबाव डालने की कोशिश की जा रही है। बदनीयती पे मबनी है ये ऑर्डिनेंस। के आइन पर हमला है जिसका ये पेज फाड़ रहे हैं, जब खुद कह रहे हैं कि आईनी तरमीम की जरूरत है तो वो भी पेज फाड़ रहे हैं। पार्लियामान पर हमला है क्योंकि ये पार्लियामान की सवाबदीद है। अगर आपने इस्लाहत पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में करनी है, तारीख उठा के देख लें पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी की, तो वो सिर्फ भारी अक्सरियत से होती है। जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून एहसन इकबाल ने सदारती ऑर्डिनेंस को आइन और सुप्रीम कोर्ट की आजादी पर हमला करार दिया है, जबकि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के जो सरबराह हैं और रुकन कौमी असम्बली सरदार अख्तर मेंगल, उन्होंने सेनेट कौमी असम्बली के इजलासों के दौरान ऑर्डिनेंस जारी करने पर सदर मुमलकत के खिलाफ आइन की खिलाफ वर्जी का मुकदमा दर्ज करने का मुतालबा किया है। इसी हवाले से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इस ऑर्डिनेंस को चैलेंज करने का ऐलान किया है। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि तरमीमी बिल से न सिर्फ हमारा पार्लियामान मुतनाज़े हो रहा है बल्कि सुप्रीम कोर्ट भी मुतनाज़े हो सकता है। यही नहीं बल्कि सेनेट का पूरा इलेक्शन मुतनाज़े होगा। अगर हुकूमत वाकई ही शफाफ इंतखाबात चाहती थी तो बहुत वक्त था, क्योंकि वो 3 साल से हुकूमत में हैं। इंतखाबी इस्लाहात और जरूरी कानून साजी और आइन में तरमीम पर काम कर सकते थे, लेकिन उनकी नीयत खराब थी। उन्होंने दावा किया कि अगर ओपन बैलेटिंग हो भी गई तब भी तहरीक इंसाफ के अरकान अपनी मर्जी से वोट का हक जो है वो इस्तेमाल करेंगे। एक हुकूमत की तरफ से, एक कठपुतली हुकूमत की तरफ से कि वो मैच फिक्सिंग करे, धांधली करे सेनेट इंतखाबात के दौरान, जो हाउस ऑफ द फेडरेशन है उसका इलेक्शंस मुतनाज़े हो और वैसे ही मुतनाज़े हो जैसे हमारा नेशनल असेंबली के इलेक्शंस मुतनाज़े हुए थे। इसके थ्रू ना सिर्फ हमारा पार्लियामान मुतनाज़ा हो रहा है, हमारा सुप्रीम कोर्ट, हमारा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट मुतनाज़ा भी हो सकता है। मैं उनको बताना चाहूंगा कि आपके मेंबरान आपके खिलाफ ओपन वोट देने को तैयार है। रेफरेंस तो चल रहा है कोर्ट में, मगर हम इस ऑर्डिनेंस को भी चैलेंज करेंगे। जहां सियासी जमातें इस तरमीमी ऑर्डिनेंस को मुस्तरद कर रही हैं, वहीं पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी इलेक्शन तरमीमी ऑर्डिनेंस 2021 को बदनीयती पर मबनी करार देते हुए हुकूमत से ये मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर यह ऑर्डिनेंस वापस लिया जाए। पाकिस्तान बार काउंसिल ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि सदारती रेफरेंस आइन के आर्टिकल 226 के साथ मुतसादिम है। ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट पर असरअंदाज होने की कोशिश है। दूसरी तरफ जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से इस ऑर्डिनेंस को चैलेंज किया गया है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेटिंग से मुतालिक ऑर्डिनेंस पर समाअत भी की। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि लगता है कि ऑर्डिनेंस मफरूज़ाती असूल पर मबनी है। उनका कहना था कि ऑर्डिनेंस तो अदालती राय से मशरूत है। हुकूमत ने ऑर्डिनेंस कयास रायों को सामने रखते हुए जारी किया। नहीं मालूम कि ऑर्डिनेंस कैसे जारी हुआ, लेकिन ऑर्डिनेंस तो जारी हो चुका और सदर मुमलकत को ऑर्डिनेंस जारी करने से कोई रोक भी नहीं सकता। जस्टिस एजाज उल हसन ने कहा कि अगर अदालत ने राय दी कि सेनेट इलेक्शन 226 में नहीं आता तो ये ऑर्डिनेंस बरकरार रहेगा। अगर ऑर्डिनेंस में कोई तजाद है और अदालत रेफरेंस का जवाब नफी में देती है तो ये खुद ब खुद गैर मौसर हो जाएगा।
जस्टिस इजाजुल एहसन ने रिमार्क्स दिए कि ऑर्डिनेंस में यह भी लिखा है कि अमल दरामद अदालती राय से मशरूत होगा। ऑर्डिनेंस को हाई कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है। ऑर्डिनेंस का अदालती कार्रवाई पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अदालत ने सदारती ऑर्डिनेंस 184/3 के तहत नोटिस जारी करते हुए इस्तदा मुस्तरद करते हुए रिमार्क्स दिए कि ऑर्डिनेंस अगर मशरूत ना होता तो कलअदम करार दे देते। ऑर्डिनेंस के तहत भी वोटिंग खुफिया ही होगी, बाद में दरखास्त देने पर वोट देखा जा सकेगा। लेकिन सवाल यह है कि आखिर ओपन बैलेट ऑर्डिनेंस तनाजे का शिकार हुआ क्यों? क्या वाकई ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट और आइन पर हमला है? सवाल यह भी है कि क्या अपोजिशन की जानिब से ऑर्डिनेंस की मुखालिफत का जो मकसद है वो हॉर्स ट्रेडिंग की हिमायत करना है? क्या अपोजिशन पाकिस्तानी सियासत से पैसे के बेदरेग इस्तेमाल से लोगों को खरीदने की रिवायत का खात्मा नहीं चाहती है? और सबसे बड़ा सवाल यह भी है कि आखिर हुकूमत इतनी उजलत में ये सब कर क्यों रही है? क्या तहरीक इंसाफ की हुकूमत को अपने लोगों पर एतमाद नहीं रहा? क्या सुप्रीम कोर्ट की राय से कबल ऑर्डिनेंस जारी करने की वजह यही है कि हुकूमत जो है वो डरी हुई है? इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जहांगीर जदून साहब, माहिर कानून हैं, वकील भी हैं, JUI के रहनुमा भी हैं। बहुत शुक्रिया जहांगीर जदून साहब प्रोग्राम में जो है ज्वाइन करने के लिए। जहांगीर जदून साहब, मुझे ये बताइएगा कि सदारती ऑर्डिनेंस में खिलाफ कानून ऐसा क्या है? चैलेंज आपने किया है, क्या नुक्ते जो हैं वो आपकी तरफ से लिए गए? देखें जी, सदारती ऑर्डिनेंस पे कोई पाबंदी नहीं है। आर्टिकल 89 के तहत जो प्रेसिडेंट है वो ऑर्डिनेंस इशू कर सकता है, लेकिन उसमें देखना है कि 3 चीजें जो है वो सेटिस्फाई करनी पड़ती हैं। उसमें नंबर 1 कि जो नेशनल असेंबली का जो सेशन है वो ना हो रहा हो। नंबर 2 जो है वो ऐसे सर्कमस्टांसेस हो कि प्रेसिडेंट जो है वो सेटिस्फाइड हो कि कोई इमरजेंसी सिचुएशन है तो वो ऑर्डिनेंस इशू कर सकता है। अब इस केस में देखिए 2 दिन पहले असेंबली का सेशन जो है वो जारी था और सडनली इन्होंने थर्सडे को जो है वो सेशन जो है प्रोरोग कर दिया है। और उसके बाद जो है ये प्रेसिडेंट ने किस तरह से सेटिस्फेक्शन अपने आप को सेटिस्फाई किया है कि कोई ऐसी सिचुएशन पैदा हो गई है, कोई ऐसी इमरजेंसी है कि उसके अंदर ये ऑर्डिनेंस जारी किया जाए। अब ऑर्डिनेंस जो है वो जारी करना जो है आइन के मुताबिक है, इसके आइन के मुताबिक है। अब जब ऑर्डिनेंस इशू हो गया है तो उसको चैलेंज किया जा सकता है ये देखने के लिए कि आप प्रेसिडेंट ने अपना माइंड जो है जो अपने आप को सेटिस्फाई किया है, कोई ऐसी सिचुएशन थी, कोई ऐसी इमरजेंसी थी जिसके तहत जिन हालात में जो सदर पाकिस्तान है उसने ऑर्डिनेंस जारी किया है। तो उसमें सुप्रीम कोर्ट जो है और जो हाई कोर्ट्स हैं डिफरेंट केसेस में ऑर्डिनेंस को कलअदम करार दे चुकी हैं, ये देखते हुए कि ये ऑर्डिनेंस जो है बदनीति पर मबनी है। अब इस ऑर्डिनेंस में देखें प्राइमा फेशा ये लग रहा है कि ये आप पहले प्रेसिडेंट खुद ही रेफरेंस भेज रहा है सुप्रीम कोर्ट को, फिर प्रेसिडेंट खुद ही जो है गवर्नमेंट जो है वो असेंबली के अंदर बिल ला रही है कि ये काम जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बगैर नहीं हो सकता ओपन बैलेट। फिर तीसरी बात जो है अभी उन्होंने ये ऑर्डिनेंस जारी कर दिया है, तो ये खुद ये समझने से कासर है कि ये क्या कर रहे हैं, व्हाट दे आर डूइंग। लेकिन जहांगीर साहब कोई इतनी परेशानी की बात नहीं है, बिकॉज अदालती कार्रवाई से एक तो मशरूत है ऑर्डिनेंस, फिर जस्टिस इजाजुल एहसन ने ये भी कहा है कि ऑर्डिनेंस से अदालती कार्रवाई पर फर्क कोई नहीं पड़ेगा। नहीं, ऑर्डिनेंस में आपको नीयत देखनी पड़ेगी, व्हाट इज द मैलिफाइड कि प्रेसिडेंट ने ऑर्डिनेंस इशू क्यों किया है। ये देखें जो सॉवरेनिटी ऑफ द पार्लियामेंट है उसको अंडरमाइन किया गया है और जो सुपरमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है उसको अंडरमाइन किया गया है और पूरी पार्लियामेंट को बुलडोज कर दिया गया है। ये ऑर्डिनेंस लाने पे कोई पाबंदी नहीं होती, लेकिन उसके सर्कमस्टांसेस देखने जाते हैं। क्या ये सुप्रीम कोर्ट के जो उसकी जजमेंट आएगी या जो भी आएगी उसका इंतजार नहीं कर सकते थे? या ये जो ऑर्डिनेंस है ये तो 4 महीने के लिए होता है, ये एक्सटेंडेबल होता है, तो ये सिर्फ इस इलेक्शन के लिए पर्टिकुलर कर रहे हैं। इनको क्या इतनी जल्दी थी? क्या इनको अपने मेंबरान पे इतनी बेतमादी है कि ये फौरन यके बाद दीगरे जो है ये चीजें अडॉप्ट कर रहे हैं? तो इसलिए ये बादी नजर में लगता है कि ये ऑर्डिनेंस भी बदनीति पे मबनी है, क्योंकि जनाब प्रेसिडेंट जो आरफ अलवी साहब हैं ये 2015 में उनकी ट्वीट मौजूद है कि ये कहते हैं कि जो इलेक्शन है सेनेट का ये आइन के तहत है, आर्टिकल 226 के तहत है और आर्टिकल 59 के तहत है, तो वो चाहते हैं कि इसके अंदर अमेंडमेंट हो। उनकी मेरे मोबाइल फोन के अंदर उनकी ट्वीट मौजूद है 2015 की। तो अब वही जो प्रेसिडेंट है वो रेफरेंस भी भेज रहे हैं, वही प्रेसिडेंट जो है वो ऑल ऑफ सडन जो है वो ऑर्डिनेंस भी इशू कर रहे हैं। तो ये तमाम चीजें जो है ये उनकी मैलाफाइडी शो कर रही है। लेकिन हुकूमत ये मौक़िफ़ इख्तियार करती है ना जहांगीर साहब कि इससे शफाफियत आएगी। सीक्रेट बैलेटिंग से हॉर्स ट्रेडिंग भी होती है और हमारे मुल्क की एक तारीख भी है, उसमें कोई गलत बात भी नहीं है। बार बार यही कहा जा रहा है कि शफाफियत की वजह से उसी को बुनियाद बनाकर जो है ये इक़दाम जो है वो उठाए जा रहे हैं और अपोजिशन जो है उस पर शोर मचा रही है। ये देखें ट्रांसपेरेंसी पे और शफाफियत पे किसी पॉलिटिकल पार्टी के कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। वो सारी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो कह चुकी हैं कि हमें ट्रांसपेरेंसी पे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। हम ये चाहते हैं कि इलेक्शन जो है तमाम शफाफ हो, लेकिन उसका प्रोसीजर जो है वो क्या है, इस पे जो है बेसिक क्वेश्चन है। क्योंकि जो पीटीआई की गवर्नमेंट है वो अपने हिसाब से ये कहती है कि जो सेनेट का इलेक्शन है ये आइन के तहत है ही नहीं है,
وہ ایکٹ کے ذریعے امینڈ کر سکتے ہیں یا آرڈیننس کے ذریعے. بلکہ جو پوزیشن ہے, جو میجارٹی 90% لوگ جو ہیں وہ لیگل اوپینین میں یہ ہے کہ جو الیکشن کا, جو سینٹ کا الیکشن ہے وہ آئین کے تحت ہے, آرٹیکل 226 کے تحت ہے. اب جب تک آرٹیکل 226 کو آپ امینڈ نہیں کرتے یا آرٹیکل 59 کو امینڈ نہیں کرتے تو جو سینٹ کا الیکشن ہے وہ آپ دوسرے طریقے سے نہیں کرا سکتے. اس کے لیے آپ کو پارلیمنٹ کے اندر آئینی ترمیم, اور اس کی مثال یہ ہے کہ گورنمنٹ خود آئینی ترمیم لے کے آئی ہے. اکثریت چاہیے نا, وہ ہے نہیں ان کے پاس, تو ظاہر ہے پھر صدارتی آرڈیننس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں بچتا ہے. تو نہیں, راستہ یہ بچتا ہے نا کہ دیکھیں ان کو اگر اکثریت چاہیے تو وہ اپوزیشن سے بات کریں کہ جی ہم یہ ایک ریفارمز کا پیکج لانا چاہتے ہیں, ہمارے ساتھ ہیلپ کریں. ریفارم کا پہلے بھی جو الیکشن ایکٹ بنا ہے وہ تمام پولیٹیکل پارٹی, تمام سٹیک ہولڈر جو ہیں ان کو جو ہے آن ٹیبل جو ہے ان سے بات کی گئی ہے. اس کے بعد یہ الیکشن ایکٹ 2017 جو ہے پاس ہوئے. اب اس طرح ایک ریفارم جو ہے الیکٹورل ریفارم کا پیکج لے کے آئیں, اس کے اندر سینٹ کا الیکشن بھی, اس میں سارے الیکشن ہو, تو اپوزیشن ڈیفینیٹلی ان سے بات کرے گی. یہ اپوزیشن سے بات ہی نہیں کرتے, ایک ریفرنس بھیج رہے ہیں, دوسرا اس کے اندر جو ہے تیسرا جو ہے امینڈمنٹ لا رہے ہیں. بات وہی ہے نا کہ اپوزیشن سے بات بن نہیں پا رہی ہے, پارلیمنٹ میں لا کر تو دیکھ لیا کہ وہ ہنگامہ رائے کی نظر ہو گیا وہ سیشن. اگر جی میں وہی کہہ رہی ہوں, تو پھر آرڈیننس کی گنجائش تو اسی لیے قانون میں ہوتی ہے نا کہ تاکہ اگر کسی چیز کے اوپر نہیں معاملات طے پا رہے ہوں تو پھر اس طریقے سے اس چیز کا حل نکالا جائے. آرڈیننس غیر آئینی تو نہیں ہے نا کسی طور پہ؟ نہیں, آرڈیننس کو دیکھیں, آرڈیننس کی میلف آرڈیننس کے پیچھے دیکھا جائے گا کہ اس کو کیوں نکالا گیا ہے. آرڈیننس کے جو ہے بے شمار ایسے آرڈیننس ہیں جن کو جو ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے اور ہائی کورٹ جو ہے کلعدم کرا دے چکے ہیں. انہوں نے پی ایم ڈی سی کا 3 دفعہ آرڈیننس بنایا ہے, انہوں نے ہائی کورٹ اسلام آباد نے اس کو کلعدم کرا دیا ہے کہ آپ کسی بدنیتی پر مبنی ہے یہ آرڈیننس. اب آرڈیننس دیکھنا یہ ہے کہ ہر صورت میں ان کو اپنے جو ایم پی ایز ہیں یہ پارٹی کے اندر ٹرانسپیرنسی لائیں, پارٹی کے اندر چیک اینڈ بیلنس رکھیں. ان کو اپنے علاقے یہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ دوسرے اپوزیشن اس سے خوفزدہ ہوتی ہے کہ ہمارے جو ایم پی اے ایم این اے جو ہے وہ اور سیٹنگ کریں گے, لیکن اس میں الٹا کام چل رہا ہے کہ گورنمنٹ خود اپنے ایم پی اے اور ایم این اے پہ اعتماد نہیں کر رہی. وہ ہر صورت میں چاہتے ہیں کہ یہ جو ہے اوپن بیلٹ کے ذریعے, اوپن بیلٹ پہ کسی پارٹی کو اعتراض نہیں ہے, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ ساری چیزیں جو ہے پارلیمنٹ کو بلڈوز کر رہے ہیں اور جو اپنے سپریم کورٹ کے جو آرڈر آنا ہے, جو ججمنٹ آنی ہے, اس کے انتظار کے بغیر. اچھا, چیلنج تو آپ لوگوں کی طرف سے کر دیا گیا ہے. جہانگیر صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ آپ لوگ کتنے پر امید ہیں کہ آرڈیننس حکومت کو واپس لینا پڑ جائے گا یہ صدارتی آرڈیننس, یا پھر جو سپریم کورٹ ہے وہ آپ کے حق میں فیصلہ دے دے گا؟ دیکھیں اب سپریم کورٹ, یہ تو سب جوڈس میٹر ہے, اس پہ میں کامنٹس نہیں کر سکتا کیا فیصلہ آئے گا, لیکن میری یہ اوپینین ہے کہ اس آرڈیننس کے اندر یہ جو آرڈیننس جاتا ہے تو منسٹری آف لا سے ایک سمری ہوتی ہے, اس کے اندر ریزن نہیں پڑتی ہے کہ یہ دیز آر دا ریزن. وہ ایڈوائز کرتا ہے پرائم منسٹر پریزیڈنٹ کو, تو آپ ایک جو ہے آرڈیننس جاری کریں, تو اس سمری کے اندر تمام ریزن دینی پڑتی ہیں کہ یہ سرکمسٹانسز تھے, اس سے جو ان سرکمسٹانسز سے صدر کو مطمئن کیا جاتا ہے کہ یہ آرڈیننس ایشو کرے. اب یہ ساری اگر سپریم کورٹ سمری منگاتی ہے یا منسٹری آف لا کی اوپینین لیتی ہے تو پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے کون سے سرکمسٹانسز بیان کیے کہ اتنی ایمرجنسی سچویشن تھی کہ انہوں نے جو ہے وہ رات کی تاریکی میں ایک آرڈیننس جو ہے وہ ایشو کر دی ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ جہانگیر جتون صاحب موجود تھے, ماہر قانون تھے, اور ہمیں جو جے یو ایف اے کی طرف سے چیلنج کیا گیا صدارتی اور ریفرنس کو اس کے حوالے سے آگاہ کر رہے تھے, اس کے حوالے سے جو قانونی نکات ہیں وہ بتا رہے تھے. ایک چھوٹا سا بریک مجھے لینا ہے. حکومت کے حوالے سے بھی کافی سوالات اٹھ رہے ہیں کہ آخر کیوں اتنی عجلت میں یہ فیصلہ کیا جا رہا ہے, کیا حکومت کا یہ فیصلہ جو ہے وہ بدنیتی پر مبنی ہے, تو حکومتی موقف بھی لینا بہت ضروری ہے. زرتاج گل صاحبہ ہمارے ساتھ جو کہ وزیر مملکت ہیں, ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہوں گی, ساتھ رہیے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. بریک بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں, اور جس طرح کہ بریک پر جانے سے پہلے میں نے کہا کہ حکومت کے حوالے سے سوال اٹھایا یہ جا رہا ہے کہ آخر حکومت اتنی عجلت میں یہ فیصلہ کرنے پر کیوں تلی ہوئی ہے. پھر یہ بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے جیسے کہ حکومت اگر یہ موقف اپناتی ہے کہ وہ جو ہے وہ ایک تاریخی کام کرنا چاہ رہے ہیں, اور وہ چاہ رہے ہیں کہ ہارس ٹریڈنگ کا جو ہے وہ خاتمہ ہو جائے اور شو آف ہینڈز کے ذریعے جو ہے یہ کام ہو جائے, لیکن صدارتی آرڈیننس کے ذریعے اگر یہ کام ہوگا تو وہ تو صرف 120 دن کے لیے ہوگا. تو کیا یہ صرف اس الیکشن کے لیے تمام جدوجہد کی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید حکومت کی بدنیتی بھی اس میں نظر آ رہی ہے. بہرحال زرتاج گل صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم حکومتی موقف جانتے ہیں, وزیر مملکت ہیں. بہت شکریہ زرتاج صاحبہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سینٹ الیکشن اوپن بیلٹنگ کے حوالے سے ایک ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک شدید بحران سا جو ہے اس نے جنم لے لیا ہے, جب واضح ہے کہ اوپن جو بیلٹنگ ہے آئین میں ترمیم اس کے لیے ضروری ہے, تو پھر یہ سب کیا جا رہا ہے اور کیوں کیا جا رہا ہے؟ تھینک یو عائشہ, تھینک یو فار انوائٹنگ می. دیکھیے بالکل بحران تو نہیں ہے, یہ اسٹیبلٹی پیدا کرے گا, اور اسٹیبلٹی یہی ہے کہ ملک میں یہ قانون ہونا چاہیے کہ جہاں پہ بھی الیکشن ہو, چاہے وہ سینٹ کا الیکشن ہو, چاہے وہ اسمبلی کا ہو, یا پھر
बल्दियात का हो, हर इलेक्शन पे किसी को ये एतराज़ नहीं होना चाहिए, बल्कि सब जीतने वाले भी कह रहे हों ठीक है और जो हारने वाले हैं वो भी एतराज़ ना करें, वो ये कहें कि ये इलेक्शन ठीक है और कोई इसके ऊपर कदगन ना लगाए। और जहाँ तक आपने सेनेट की बात की है, देखिए सेनेट तो एक अपर हाउस है, ये स्टेट की अलामत है, ये तमाम इकाइयों को बराबरी के यहाँ पे सेनेटरशिप मिलती है और ये लेजिस्लेटर का सबसे ज्यादा जिसको रिस्पेक्टफुल जो है वो एक ऐवान है। और इसकी जो पाकिस्तान के अंदर जो एक इज्जत और वकार होनी चाहिए, इसका माजी शानदार हरगिज नहीं है। माजी बहुत बुरा है कि हर इलेक्शन में सेनेटर्स बिकते हैं, कमाई का ये एक जरिया है पिछली पार्टियों का, और यहाँ पे हॉर्स ट्रेडिंग होती है, बाकायदा बकरा मंडी और बाकायदा सब्जी मंडी की तरह यहाँ पे बोली लगती है। और उसको प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के मुताबिक अपनी हुकूमत के होते हुए ये कहना चाहते हैं कि हम सेनेट के इलेक्शन को या जो भी इलेक्शन आए उसको हम सीक्रेट बैलेट नहीं होना चाहिए, ओपन होना चाहिए, पता होना चाहिए कि आपकी जितनी सीटें हैं आपको उतनी ही सेनेटर्स या उतनी ही सीटें मिलें, और कोई बाद में ये कदगन ना लगाए कि जमीर फरोशी हुई या जाली था या धांधली हुई है या हमारे सेनेटर किधर गुम हो गए या जमीर खरीदे गए। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान तो तारीख बदलने जा रहे हैं कि सेनेट का एक वकार और उसमें भी इजाफा हो, और यहाँ पे जो हॉर्स ट्रेडिंग और बकरा मंडी होती है वो पाकिस्तान के स्टेट की अलामत वाले हाउस के ऊपर ये कदगन ना लगाई जाए। लेकिन अगर ये सब किया जाना जरूरी था तो ऑपोजिशन के साथ मिलकर कानून साजी जो है उसके लिए जरूरी थी, वो भी आप लोगों ने नहीं की। फिर इलेक्शन के इतने करीब आकर इस तरह की कानून साजी करना और सुप्रीम कोर्ट की राय से पहले ही ऑर्डिनेंस जारी कर देना, अब ये जाहिर करता है कि शायद आप लोग बहुत ज्यादा डरे हुए हैं। क्या वजह क्या है? देखिए मेरे ख्याल में कि ये तो बड़े दलेर हुकूमत और हुक्मरान का काम है, और उस फ्रेम में सिर्फ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ही आते हैं जिनको सच की ताकत है, जिनको पर 1 रुपए की कदगन भी नहीं है, और वो कहते हैं कि शफाफ इलेक्शन होना चाहिए क्योंकि वो दुनिया में एक न्यूट्रल अंपायर के वही ही एक चैंपियन है। तो जो आपने ये कहा कि हमें ये तमाम पार्टियों के साथ मिलके, देखिए हम पहले दिन से कह रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी कह चुके हैं, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटियां आपका जितने भी इलेक्टेड नुमाइंदे हैं ये उनका एक फोरम है, यहाँ पे आए, लेजिस्लेशन करे, कानून साजी करें और यहाँ पे आप अपने इलाके के मसाइल हल करें। अनफॉर्चुनेटली आयशा, अब कोई क्या कर सकता है कि जिस ऐवान में कानून की बात होनी चाहिए थी, जिस ऐवान में इलाके के लोगों की बात होनी चाहिए थी, जिसमें अच्छी लेजिस्लेशन होनी चाहिए थी, वहां तो कब्जा माफिया के लिए तकरीरें की जाती हैं, वहां तो कब्जा माफिया को बचाने की बात की जाती है, वहां तो कहा जाता है कि जो भी इलेक्शन होगा, चाहे सेनेट का इलेक्शन होगा, वो फ्री एंड फेयर नहीं होना चाहिए। इसका मतलब है कि पीएमएलएन, पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान का वाकई सेनेट इलेक्शन का जो है वो कमाई का जरिया है। अब देखिए शफाफ इलेक्शन में यही तीनों ही रुकावट है, चाहे वो जरदारी है, चाहे वो मौलाना फजल रहमान है, चाहे वो नवाज शरीफ है। और जहां तक आपने हमारी बात की कि हम क्यों वो लेकर आना चाहते हैं ऑर्डिनेंस, देखिए एक तो ऑर्डिनेंस कोई अनलॉ नहीं है, ये कोई कॉन्स्टिट्यूशनल के बाहर नहीं है। दूसरा ये कि अगर आप सदारती हमारा वो पढ़ें, जो हमारा ऑर्डिनेंस है वो मशरूत है सुप्रीम कोर्ट की फैसले के साथ। लेकिन ये भी तो अनलॉफुल नहीं है ना जरदाद साहिबा, कि अगर कोई सीक्रेट बैलेटिंग में अपनी मर्जी से वोट डालना चाहता है या अपने जमीर के मुताबिक अगर वो वोट डालना चाहता है तो इसमें कोई भी गैर जमहूरी चीज तो नहीं है। नहीं, वो तो फिर ये कि ना आप इंडिपेंडेंट आए में हो ना, जब आप पार्टी के टिकट के ऊपर नॉमिनेट होके आए हैं ना, तो वो तो फिर फ्लोर क्रॉसिंग हो जाती है। आप पैसे की खातिर जो हैं वो अपना जमीर बेच दें, नोटों के बैग लेकर आ जाएं और आप इलेक्शन को कमाई का जरिया बनाएं और आप कहें कि जी मेरे ऊपर जो है वो कोई सवाल न करें। देखिए सिंपल सी बात है, आपके जितने सेनेटर्स बनते हैं आपके उतने ही सेनेटर्स बनने चाहिए। 5 बनने तो 5 ही बने, 4 न बने, 6 न बने, 5 का मतलब है कि 5 ही बनने चाहिए। और सीक्रेट बैलेट की बात देखें, जब आप प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन करते हैं, स्पीकर का इलेक्शन करते हैं, आप तमाम के देखिए आपका मकसद ये होता है कि आप शो ऑफ हैंड के जरिए अपनी ट्रेल बता सके कि आपने किधर निशान लगाया है। इसमें ऑर्डिनेंस में तो ये कहा गया है कि आपका जो वो है पार्टी का जो चेयरमैन है या जो लीडर है या जो आपकी पार्टी ने अपनी पार्टी की तरफ से वहां पे कोई भी खड़ा किया हुआ इलेक्शन कमीशन के ऊपर, वो आपसे उस वक्त डिमांड कर सकता है
کہ آپ اپنا جو ہے وہ بیلٹ پیپر دکھائیں. یہ تو شفافیت کی سب سے بڑی علامت ہے. اس میں تو چوری ہو ہی نہیں سکتی ہے. اس میں ضمیر کا پتہ چل جائے گا نا. دیکھیں عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ عوام کے نمائندے وہ واقعی صادق اور امین ہیں. صادق اور امین کا پارلیمنٹ میں کیسے پتہ چلے گا؟ اسی سے پتہ چلے گا نا کہ آپ جس پارٹی کے ٹکٹ کے اوپر آئے ہیں اس پارٹی کے ہی نمائندوں کو آپ جو ہے وہ ووٹ دیں. اختلاف اگر کسی کو ہے کسی سینیٹر سے یا کسی کینڈیڈیٹ سے, وہ تو پارٹیاں اپنے اندرونی مسائل میں حل کر سکتی ہیں, وہاں تو سوال ہو سکتا ہے. لیکن جو آپ کا پارٹی کا چیئرمین, چاہے وہ جس بھی پارٹی کو ریپریزنٹ کرتا ہو, وہ اگر آپ کو یہ کہہ دے کہ یہ چیز بھی تو ہم نہیں بھول سکتے نا کہ ہمارے ہاں آزاد امیدواروں کا بھی ایک بڑا اہم رول ہوتا ہے. تو یقیناً اب جب فردر آگے چیزیں ہو جاتی ہیں ڈیسائیڈ, تو پھر یہ بھی ڈیسائیڈ ہوگا کہ ان کینڈیڈیٹس کے حوالے سے جو ہے کیا کیا جائے گا. بہرحال اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ لوگ آپ کے بک جائیں گے, تو اس کا مطلب تو پھر یہ ہوا نا زرتاج صاحبہ کہ تحریک انصاف کی پارٹی جو ہے وہ بکھر چکی ہے اور آپ لوگ اب اسے اکٹھا کرنے کی اس طرح سے کوشش کر رہے ہیں زبردستی. دیکھیں سمپل سی بات ہے کہ ہم اس وقت کہہ رہے ہیں کہ آپ کا جو بھی الیکشن ہو وہ فری اینڈ فیئر ہو, وہاں پہ ضمیر کی قیمت نہ لگے, وہاں پہ کمائی کا ذریعہ نہ ہو, وہاں پہ بکرا منڈی نہ لگے, وہاں پہ ضمیر فروشی نہ ہو. اب یہ خواہش کرنا اور اس کو قانون سازی کے ذریعے پریکٹیکلی کرنا تو میرے خیال میں یہ کیا کہتے ہیں کہ یہ تو زیادتی ہے کہ ہمارے اوپر یہ بات کی جائے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پہ مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف اور زرداری صاحب, حد تو یہ ہے کہ جو فری اینڈ فیئر الیکشن کروانا چاہتے ہیں اس کے خلاف وہ کورٹ میں جانا چاہتے ہیں. یعنی کہ عجیب رسم اس ملک کے اندر چلی ہے کہ جو شفاف الیکشن کروانا چاہتا ہے اس کے خلاف آپ جا کے کورٹ کے اندر چلے جائیں یا آپ پریس کانفرنس کریں اور آپ باقاعدہ کہہ رہے ہیں کہ یعنی شفاف الیکشن نہیں ہونا چاہیے, جعلی ہونا چاہیے, پیسے والا ہونا چاہیے, ضمیر کی قیمت لگنی چاہیے. تو اس کا مطلب ہے کہ پھر پوری عمر ہارس ٹریڈنگ میں یہ لوگ ملوث ہیں, یہ پارٹیاں ملوث ہیں. انہوں نے پھر اس لیے تو ان کے پاس پارٹی فنڈنگ کا حساب نہیں ہے, ان کے پاس کوئی ٹریل نہیں ہے. جب ان سے ٹریل پوچھو تو وہاں پہ قطر, لیبیا, عراق اور اسی طریقے سے انڈین گورنمنٹ آ جاتی ہے. تو اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ آپ کی پارٹی کی فنڈنگ کہاں سے آتی ہے, آپ کے سینیٹر جو ہیں وہ کس کو ووٹ دے کر آتے ہیں, سینیٹر جو عام لیجسلیشن کے لیے آ جاتے ہیں وہ بلینئر کیسے بن جاتے ہیں, آپ کی پارٹی کے سینیٹرز کم کیسے ہو جاتے ہیں. تو یہ تو میرے خیال میں بڑی مذکرہ خیز بات ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان کوشش بھی کر رہے ہوں, لیجسلیشن بھی کر رہے ہوں. ٹھیک ہے, آپ کی باتیں ساری اپنی جگہ پر زرتاج صاحبہ. تاریخ بدلنے کی آپ بات کریے, بہت اچھی بات ہے, لیکن پرابلم تو پھر وہی ہے کہ شفاف الیکشن کیا صرف اس دفعہ والے شفاف الیکشن آپ کو چاہیے, کیونکہ صدارتی آرڈیننس کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو 120 دن اس کی جو ہے وہ میعاد ہوتی ہے. مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ اختر مینگل صاحب جو ہیں وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ جو صدر پاکستان ہیں آئین کی خلاف ورزی کا مقدمہ ان کے اوپر درج ہونا چاہیے, اور وہ دو جواز یہ دیتے ہیں کہ کیونکہ سینٹ اور قومی اسمبلی کے اجلاسوں کے دوران یہ آرڈیننس جو ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں. اس پر کیا کہیں گے آپ؟ عائشہ میں ایسے لطیفوں کے اوپر تو ہنس ہی سکتی, کیونکہ ابھی میں تھوڑی دیر پہلے وہ ایک پرچی والا چیئرمین ہے بلاول بھٹو زرداری میں, اس کی بھی پریس کانفرنس دیکھ رہی تھی اور وہ کہہ رہا تھا کہ ہم شفاف الیکشن کے خلاف جو یہ آرڈیننس ہے اس کے خلاف ہم ووٹ میں اس میں جائیں گے, اس کے خلاف کورٹ میں جائیں گے. جبکہ یہ آرڈیننس آلریڈی مشروط ہے سپریم کورٹ کی انٹرپریٹیشن کے ساتھ کہ جو سپریم کورٹ اس کی انٹرپریٹیشن کرے گا. اور جو میں نے پچھلے دنوں دیکھا تھا اس میں تو سپریم کورٹ کی بڑی خوبصورت پروسیڈنگز تھی اور بڑی اچھی باتیں باہر نکل کے آئی تھی میڈیا میں. اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جو وہ ہے پارلیمنٹیرینز ہیں ان کو صاف الیکشن پہ یا اوپن بیلٹ کے اوپر اعتراض کیسے ہو سکتا ہے. انہوں نے تو بڑا اس کو انڈورس کیا تھا. اور جب اگر کوئی اتحادی یا پھر اپوزیشن کے لیڈران جو ہیں وہ شفاف الیکشن کے خلاف جب جاتے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو دھاندلی والا الیکشن چاہیے. اس طرح کے لطیفے چھوڑنے کو میں کیا کہہ سکتی ہوں کہ ملک کے اندر وہ اپنا آپ کو خود ایکسپوز کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ جو ہم بار بار تحریک انصاف کہتی ہے کہ ہارس ٹریڈنگ میں یہ تینوں خاندان ملوث ہے, ہارس ٹریڈنگ میں یہ تینوں پارٹیاں ملوث ہیں, ضمیر خریدنے میں یہ تینوں پارٹیاں ملوث ہے, جعلی حکومتیں ان کو سوٹ کرتی ہے, جعلی الیکشن ان کو سوٹ کرتا ہے. یہ ان میں جرت ہی نہیں ہے اپنے غلط فیصلوں کی وجہ سے کہ یہ الیکشن کے میدان میں جو ہے وہ ہمارا مقابلہ کریں. پارٹی فنڈنگ کا ان کے اوپر 1 روپے کا بھی ان کے پاس حساب نہیں, اور ہم نے 40,000 اپنے جو ہے وہ پارٹی فنڈنگ کے اپنے اکاؤنٹس دے دی ہیں, کیونکہ ان کے تو اپنے ساتھ ہی کہہ چکے ہیں کہ ان کو فنڈنگ عراق اور لیبیا سے ہوتی تھی, اور خیر سے نواز شریف نے تو اسامہ بن لادن سے بھی $10 ملین فنڈنگ لے لی تھی. تو ظاہری بات ہے وہ فری اینڈ فیئر الیکشن کا کیسے سوچ سکتے. تو اس طرح کے لطیفے عائشہ آتے رہیں گے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹائمنگز بالکل ٹھیک ہے. اور
ظاہر ہے دال میں مشروط کچھ ہے. تو کالا ہے نا, تبھی اتنی اجرت میں آرڈیننس جو ہے وہ جاری کیا گیا. تو حکومت کے پاس ایسی کوئی خبریں ہیں زرتاج صاحبہ کہ آپ لوگوں کے کون سے لوگ ہیں یا کتنے لوگ ہیں قومی یا صوبائی اسمبلی کے جو کہ اپنا ووٹ فروخت کر سکتے ہیں, اس لیے آپ یہ اجرت دکھا رہے ہیں؟ کیونکہ راجہ پرویز اشرف صاحب نے بھی کہا تھا کہ ایڈوانس پکڑ لیا گیا ہے, تو ہے تو کچھ دال میں کالا. دیکھیے جہاں تک راجہ پرویز اشرف صاحب کی بات ہے یا ان کا اپنا بھی میں کیا, ان کا آپ کو پتا ہے کہ ان کے اوپر رینٹل کے کتنے ان کے اوپر بجلی کے اور کتنی باتیں, ان کا تو نام بھی ایسا پڑ گیا تھا. پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے منہ سے جو ہے وہ ایڈوانس پکڑنے کی باتیں اس لیے اچھی نہیں لگتی کہ ان کی تو پارٹیاں فارن فنڈنگ پہ چلتی ہیں, ان کی تو پارٹی قبضہ مافیا کے اوپر چلتی ہیں, ان کی تو پارٹیاں جو ہے چلے ان کو چھوڑ ہر دیتے روز ہیں اگر نا, آپ راجہ دیکھیں پرویز پیپلز اشرف پارٹی صاحب کو کا چھوڑ دیتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا آپ لوگوں کے علم میں ہے کہ کیا کچھ لوگ آپ کے ووٹ جو ہے وہ بیچ سکتے ہیں؟ میں کسی کے ضمیر کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتی, لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ یا کوئی اور پارٹی کی ٹکٹ پہ جو آیا اس کو اس کے اوپر یہ مورل آبلیگیشن بھی ہے اور یہ قانون بھی ہے کہ اگر آپ اپنی پارٹی کے خلاف, جو آپ کے پارٹی کا سربراہ کوئی سینیٹر یا کوئی کینڈیڈیٹ مقرر کرتا ہے, اگر آپ اس کے خلاف ووٹ دیتے ہیں تو وہ ہارس ٹریڈنگ میں جاتی ہے اور آپ اپنی جو آپ کی آبائی سیٹ جس کے اوپر آپ پارلیمنٹ کا حصہ ہوتے ہیں اس سے آپ کو جو ہے ڈسکوالیفائی کر دیا جاتا ہے. تو جو بھی جس بھی پارٹی کی طرف سے سوچ رہا ہے کہ وہ اپنا ضمیر بیچے گا سینٹ کے الیکشن کے اندر, تو وہ پھر اپنی سیٹ سے بھی محروم ہو جائے گا. انڈیپینڈنٹ کے بارے میں یہ نہیں ہے, لیکن جو لوگ پارٹی کے ٹکٹوں پہ پارلیمنٹ کا حصہ بنتے ہیں ان کے اوپر یہ obligation ہوتی ہے. اس کے علاوہ مورل بھی obligation ہے اور کانسٹیٹیوشن الیکشن کمیشن بھی obligation ہے کہ آپ پارٹی کے خلاف اگر کینڈیڈیٹ کو خلاف اگر آپ ووٹ دیتے ہیں تو آپ جو ہے اپنی جو سیٹ ہے وہ لوز کر جائیں گے, وہ ہارس ٹریڈنگ کے اندر وہ فلور کراسنگ ہو جائے گی. جہاں تک اس کی بات ہے, دیکھیں اوپن اگر آپ دیکھ لیں تو جو پی ایم ایل این کے جو ایم پی ایز ہیں وہ تو پراپر ہمارے جو سیم عثمان بزدار صاحب سے وہ جا کے میٹنگ کرتے ہیں, پریس کانفرنس کرتے ہیں آپ کے سامنے کو, وہ تو کہتے ہیں کہ نواز شریف سے جو ہے وہ پوچھا جائے کہ انہوں نے پیسے انڈیا سے قبر کیسے لی ہیں, ان سے پارٹی فنڈنگ لی جائے. تو پھر جس ٹائم اگر یہ سیکرٹ بیلٹ ہوگا تو پھر شاید بہت سارے ادھر ادھر ہو جائیں گے ان کے. میں تو اپنے بارے میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ جو پارٹی کا لیڈر آپ کو کہتا ہے آپ کو وہی کرنا چاہیے جس پارٹی کی ٹکٹ کے اوپر آیا ہوتے ہیں. تو ہر جماعت میں ہوتے ہیں نا, وہ تو تحریک انصاف کا بھی بنا تھا. بہت شکریہ. بہرحال زرتاج گل صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی. ایک چھوٹا سا یہاں پر مجھے بریک لینا, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے جی وکلا گردی کی, اور آج بات کرنی ہے وکلا گردی کے بھی نیکسٹ لیول کی. ایک چھوٹا سا بریک, واپس آتے ہیں. احتجاج اور اشتعال انگیزی کے باعث چیف جسٹس اطہر من اللہ اپنے چیمبر میں محصور ہو کر رہ گئے تھے. وکلاء کی جانب سے صحافیوں کے ساتھ بھی بدتمیزی کی گئی اور ویڈیو بنانے پر ان سے الجھ پڑے اور موبائل فونز بھی چھین لیے. وکلاء نے توڑ پھوڑ کرنے کے بعد اپنے مطالبات پیش کیے. ایسوسی ایشن کے سیکرٹری سہیل اکبر چودھری کی جانب سے جاری کردہ بیان میں یہ کہا گیا کہ وکلاء کے نقصانات کا فوری طور پر ازالہ کیا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے کسی بھی بینچ میں کوئی بھی وکیل پیش نہیں ہوگا. پیش ہونے والے وکیل کے خلاف جو ہے وہ سخت ایکشن لیا جائے گا. وکلاء نے حکام سے مذاکرات کے لیے اپنے 6 مطالبات پیش کرتے ہوئے کہا کہ پولیس کی جانب سے گرفتار وکلاء کو فی الفور رہا کیا جائے اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے گرائے گئے چیمبرز کو دوبارہ سے تعمیر کیا جائے. چیمبرز کی تعمیر کے ساتھ فی چیمبر 5 لاکھ روپے ہرجانہ بھی ادا کریں. ڈی سی اسلام آباد متعلقہ ایس پی اور سیشن جج کو اسلام آباد سے ٹرانسفر کیا جائے. ڈسٹرکٹ کورٹس کی منتقلی تک F8 میں فٹ بال گراؤنڈ کی باقی اراضی پر بھی ینگ لائرز کے لیے چیمبرز بنائے جائیں. وکلاء نے اپنے مطالبات میں یہ بھی کہا کہ ڈسٹرکٹ کورٹس جہاں پر منتقل ہو رہے ہیں وہاں وکلاء چیمبرز کے لیے 10 ایکڑ اراضی جو ہے وہ زمین بھی دی جائے. مگر معاملات وکلاء کی سوچ بچار سے مختلف ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. شام کے وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ایک اعلامیہ جاری ہوتا ہے جس کے مطابق چیف جسٹس بلاک پر حملہ اور توڑ پھوڑ کرنے والے وکلاء کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. 4 خواتین سمیت 21 وکلاء کو FIR میں نامزد کیا گیا ہے اور ان کی تلاش کے لیے پولیس نے چھاپے مارنے شروع کر دیے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے وکلاء میں موجود کالی بھیڑوں کے خلاف بڑا ایکشن کیا گیا ہے. واقعے میں ملوث وکلاء کے لائسنس معطلی کے لیے اسلام آباد بار کاؤنسل کو ریفرنس ارسال کیا جائے گا. وکلاء میں موجود شدت پسند عناصر کی حوصلہ شکنی کرنے کے لیے ہائی کورٹ کا اقدام جو ہے وہ لائق تحسین ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ کالے کوٹ پہننے والوں نے آج پہلی دفعہ ہنگامہ آرائی برپا نہیں کی. اس سے قبل بھی تاریخ وکلاء کے تشدد اور وکلاء میں موجود چند تشدد پسند جو عناصر ہیں ان کی وجہ سے وکلاء گردی سے بھری پڑی ہے. بھلے وہ PIC پر حملہ ہو, وکلاء کے انتخابات پر فائرنگ کا معاملہ ہو, پولیس کے خلاف مار پیٹ ہو یا کمرہ عدالت میں لوور کورٹس کے جج صاحبان سے بدتمیزی یا نازیبا سلوک ہو یا پھر آج کا واقعہ ہو. انہی واقعات کی بنا پر کالے کوٹ پہننے والے وکلاء گردی کے نام سے جانے جاتے ہیں. آئین میں رہتے ہوئے ریاست کے مظلوم افراد کے لیے حقوق کی جنگ لڑنے والے, آج انصاف فراہم کرنے والے اداروں کو
खुद बंद कर गए। क्या वकला मुल्क में हर किस्म के कानून को पामाल करने की आज़ादी रखते हैं? इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एडवोकेट चौधरी हसीब मोहम्मद। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। आखिर क्या वजह है कि कुछ वकला हजरात चौधरी साहब अपने आप को कानून से ऊपर मानते हैं और समझते हैं? क्या वकला को नहीं मालूम था कि ये जो जगह है सरकारी है और यहाँ पर तामीरात जो हैं वो गैर कानूनी होंगी, फिर यहाँ पर चेंबर्स बनाए क्यों गए? सबसे पहले तो मुझे आपका जो इंट्रो है इस पे जो आपने वकला के खिलाफ चार्जशीट जारी की, मुझे जी इस पे जी शदीद पूरा राइट है आपको सर। आपने लफ्ज बदमाशी इस्तेमाल किया, बदमाशी इस्तेमाल किया, वकला गर्दी इस्तेमाल किया। देखिए ये इस मामले का एक पहलू है, हमें दोनों पहलू देखने पड़ेंगे। हर मामले के मुख्तलिफ पहलू होते हैं, वन साइडेड स्टोरी नहीं होनी चाहिए। वैसे तो पहले से भी मीडिया हमारा मौक़िफ़ नहीं देता, लेकिन मैं आपको शुक्रगुजार हूँ आपने बुलवाया ताकि दूसरा मौक़िफ़ भी सामने आए। देखिए इस्लामाबाद जब से बना 1960 से इस्लामाबाद ऑर्डिनेंस जो है उसमें आप देख लें कहीं CDA ने कचहरी रखी हुई है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स का तस्वर मौजूद है। दुनिया की तारीख में ऐसा नहीं होता किसी मुल्क में आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स ना रखें, सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स को जगह दी जाती है। इतना अरसा गुजर गया, हमें एक प्लॉट दिया गया और वो प्लॉट आज तक उसी तरह पड़ा हुआ है, एक ईंट ना रखी गई वहाँ। जिस जगह हम बैठे हैं हम मानते हैं हम इलीगल वहाँ बैठे हैं, लेकिन अदालतें भी जहाँ बैठी हुई हैं और जिस जगह अदालतें लगी वो भी रेंटेड प्रेमिसेस है, उसका रेंट नहीं दिया जाता और उसके जो ओनर्स हैं वो पिटिशन फाइल करते हैं कि हमारा उधर बिल्डिंग है उसको खाली करें। वो भी दुआइयाँ देते हैं और हम भी रोज़ाना मुतालबात करते रहते हैं कि हमें हमारा जो राइट है वो दिया जाए। देखिए ना बात यह है कि 4 चैम्बर्स बने और 200 चैम्बर गिरा दिए गए, और जो चैम्बर गिराए गए वो 10-10, 12-12 साल पुराने थे। उनके अंदर लोगों के कंप्यूटर्स पड़े हुए थे, उनका रिकॉर्ड पड़ा हुआ था, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स पड़े हुए थे, किताबें और फाइलें पड़ी हुई थी, और रात की अंधेरे में आए और रात की तारीखें में हमला करके चले गए। आप उन शर पसंद अनासर को भी देखें ना, उनकी तरफ भी तवज्जो दें जिन्होंने ये साजिश की। बिल्कुल चौधरी साहब आपका बिल्कुल पॉइंट आ गया, बिल्कुल पॉइंट आपका आ गया। बिल्कुल आपने एतराज किया हमारे इब्तदाइये के ऊपर, आपने कहा कि वकलागर्दी की टर्म इस्तेमाल की गई, आपने कहा कि बदमाशी जो है वो इसको कहा गया। मुझे सबसे पहले तो मैं यही आपसे पूछना चाहूंगी कि ये जो कार्रवाई की गई वकला की जानिब से, जिस तरीके से की गई, जिस तरीके से चीफ जस्टिस साहब को महसूर कर दिया गया, जिस तरीके से मीडिया के नुमाइंदगान को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, आप क्या इसको सेकंड करते हैं या फिर आप इसकी हिमायत करते हैं? आपको लगता है कि जो किया गया ठीक किया गया? देखिए जो तरीकाकार अपनाया गया वो तो दुरुस्त नहीं था, लेकिन ये कहना कि मीडिया के लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, कोई ऐसा वाक़या नहीं हुआ। दूसरी बात यह है कि चीफ साहब हमारे लिए बड़े हैं, वो चीफ जस्टिस हैं, एक अदारा है, बार बेंच दोनों हमारे लिए मोहतरम है। जितनी बार की अहमियत है उतनी हमारे लिए बेंच की भी है। चीफ साहब ने बात और है ना चौधरी साहब, प्रैक्टिकली कुछ और हुआ है, चीफ जस्टिस साहब को महसूर होना पड़ा है, गालम गलोच हुई है, इस तरह की चीजें हुई है कि हम रिपोर्ट भी नहीं कर सकते। क्या क्या चीजें होती रही हैं, तो ये वकलागर्दी नहीं है? क्या आप ये समझते हैं कि ये बदमाशी नहीं है, गालम गलोच करना और चीफ जस्टिस को जो महसूर होना पड़ा? और फिर देखिए कि या तो फिर ऐलान लाताल्लुक़ी कर दिया जाए ना इस तरह के अनासर के साथ। देखें आपके पास फुटेज मौजूद हैं, आप कोई एक फुटेज आप प्राइवेट बेशक देख रही हैं, लोगों को दिखा दें, आप लाइव ना दिखाएं। किसी ने कोई गालम गलोच नहीं की, नारेबाजी जरूर हुई है, रिएक्शन जरूर था। मैसूर भी हम उसको नहीं कह सकते, हम मुज़ाकरात करते रहे हैं, हम उनके चैम्बर में रहे, उनके सामने मौजूद रहे हैं, हम उनको दावत देते रहे कि बाहर में आ जाएं। ठीक है माहौल ऐसा नहीं था, वो नहीं आ सकते। FIR की कॉपी तो आपके पास भी होगी ना, उसमें लिखा हुआ है बहुत वाज़ेह तौर पर कि गालम गलोच हुई है, फिर जिस तरीके से शीशे तोड़े गए हैं, फिर वहां से निकालना पड़ा है, खवातीन जो वकला हैं उनको महफूज जो है वो करना पड़ा है, फिर हाईकोर्ट की तरफ से एलामिया भी जारी हो चुका है, तो डिनाई तो किसी चीज से भी नहीं किया जा सकता ना। नहीं उस तरह तो हमारे खवातीन वकला के नाम FIR में दिए गए हैं और बाकी वकला के नाम भी दिए गए हैं, उनमें से कुछ नाम दुरुस्त नहीं है। बात यह है कि जिस तरह वाकया बयान किया जा रहा है इस तरह नहीं है, थोड़ा सा इसको बढ़ा चढ़ा के बयान किया गया, लेकिन आपने जज्बात दूसरी तरफ के भी देखने हैं, वो बैकग्राउंड भी देखना है जिस वजह से ये वाकया रुनमा हुआ, जो असल वाकया है और जो उसकी जड़ है और जिसकी वजह से ये सारा वाकया रुनमा होता है, जिससे पहले भी हो चुका है, उसका कोई हल नहीं निकलता। पहले भी आपने कहा कि एक चीज के दो पहलू होते हैं, फिर दूसरी तरफ के जज्बात भी सर आंखों के ऊपर, लेकिन प्रॉब्लम ये है ना कि कानून जो है आप लोगों ने पढ़ा होता है, और अगर आपके कुछ मसाइल हैं या आपके पास जगह नहीं है, चेंबर्स नहीं है, तो कानूनी रास्ता अगर वकला नहीं इख्तियार करेंगे और कानून को अपने हाथ में ले लेंगे तो फिर बाकी अवाम क्या करेगी?
ویری رائٹ جی, آئی ڈو ایگری. اس حوالے سے چیف جسٹس صاحب کی عدالت میں ہی ریٹ چل رہی ہے. انہوں نے کمال مہربانی کی, اس میں شہزاد اکبر صاحب کو بلایا, انہوں نے ریٹن کمنٹس لکھ کے دیے. گورنمنٹ کا موقف اس میں آیا ہوا ہے, وہ پیسے دینے کے لیے تیار ہیں, لیکن معاملہ اسٹل پینڈنگ ہے. اور یہ آج سے پینڈنگ نہیں, بہت عرصے سے یہ پینڈنگ چلا آ رہا ہے. کوئی اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا, کوئی ایک سٹیپ فارورڈ بھی نہ ہو سکا. 3 دن پہلے, اس واقعے سے 3 دن پہلے ڈسٹرکٹ بار کے الیکشن ہوئے, اس کے نئے کیبنٹ اور ہم سارے جو ہیں چیف صاحب نے ہمیں بلایا ہوا تھا, ہماری میٹنگ ہوئی. اس وقت معاملات بالکل ٹھیک تھے اور درست تھے, بالکل پیسفل تھے. وہاں اس وقت میں نے یہ بات کی تھی, میں نے یہ کہا تھا کہ ایک مسئلہ جو ہے وہ بہت عرصے سے چلا آ رہا ہے, جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا یہ کسی وقت بھی رونما ہو سکتا ہے. اور ایک دن نہیں گزرا, رات کو آپ نے حملہ کیا اور اگلے دن یہ چوہدری صاحب ایک تو مجھے یہ بتائے گا کہ ابھی جو ریسنٹلی کاروائی ہوئی ہے, ایف آئی آر درج ہوئی ہے, لائسنس معطلی کے حوالے سے ریفرنس بھی ارسال کیا جائے گا, یہ اعلامیہ جو ہے یہ فیصلہ آپ کی مشاورت سے ہوا ہے یا پھر معزز کورٹ کی جانب سے کیا گیا, اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار کا اس پر کیا رد عمل ہے؟ دیکھیں, میں تو دونوں طرف, میرے لیے محترم ہے, بار ہماری ماں ہے, اور بینچ کو بھی ہم بہت سر پہ اور آنکھ پہ رکھتے ہیں. میں بالکل ایک پورے سال سے میں نے پوری کوشش کی کہ کوئی مسٹیک نہ ہونے دوں, کوئی ایشو نہ بننے دوں, اور پیسفلی معاملات ہم چلاتے رہے. اگر کوئی ایشو ہوتا بھی تھا تو ہم اس کو ایمیکیبلی ریزالو کر لیتے تھے. میں نے اوپنلی اور آج کے سامنے بھی ہم چیف صاحب کو اور باقی ججز کو اپریشیٹ کرتے ہیں. کوشش یہ کی کہ اس طرح کے معاملہ نہ ہو, لیکن یہ ایف آئی آر ابھی جو کی گئی ہے یا ہوئی ہے, اگر یہ نہ ہوتی تو زیادہ بہتر ہوتا. ہاں یہ ضرور ہے کہ پھر وہ عناصر جنہوں نے سازش کی اگر یہ ایف آئی آر اس کے خلاف بھی ہوتی تو معاملہ زیادہ بہتر ہوتا. بیلنس جب تک نہیں چلے گی ابھی پھر ہوگا کیا, کیونکہ بار کے صدر ہونے کی حیثیت سے جہاں وکلا کا تحفظ آپ کی ذمہ داری ہے, وہاں پر عدالتوں کا تحفظ بھی یقیناً آپ کی جو ہے پرائیورٹی میں ہونا چاہیے. اب مجھے یہ بتائے گا کہ آپ پھر کیا قانون کی مدد کریں گے, ان عناصر کو ہائی لائٹ کریں گے جن کی وجہ سے یہ اتنی بدمزگی ہوئی ہے اور وکلا برادری بدنام ہوئی ہے؟ وکلا برادری کو تو ویسے بھی کوئی چھوٹا سا واقعہ بھی ہو جائے, ون سائیڈ سٹوری دے کے ان کو بدنام کر دیا جاتا ہے, اور ان کے جو گریونسز ہیں اور جتنے وہ ایگریوڈ ہیں اس طرف کوئی توجہ نہیں دیتا. چھوٹا سا واقعہ چوہدری صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں, بالکل پی آئی سی کا واقعہ ہمارے سامنے ہے, بار الیکشن پر فائرنگ کا واقعہ ہمارے سامنے ہے. کس طریقے سے آج ہی دیکھ لیں کہ چیف جسٹس کے خلاف جو نعرے بازی کی گئی, پھر لوور کورٹس میں جس طرح کے واقعات ججز کے ساتھ پیش آتے ہیں وہ بھی ہمارے سامنے ہیں. لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید جو ہے وہ باعث نظر آتا ہے میڈیا, یا پھر ایک چھوٹی سی بھی اگر کوئی چیز ہوتی ہے تو اس کو ہائی لائٹ کر دیا جاتا ہے. دیکھیں, لوور کورٹ والا معاملہ یہ اس وقت جب عدالتوں کو تالے لگے تھے اور نیچے بھی جب ڈسٹرکٹ کورٹ میں یہ واقعات ہوئے تھے, اس کی وجہ بھی یہی چیمبر تھے اور یہی ڈسٹرکٹ کورٹ تھی. یہ مسئلہ میں بار بار کہتا ہوں, اور یہ میں ہر جگہ میں نے کہا, عدالت میں بھی کہا, ایک واقعہ نہیں ہے نا. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. چوہدری حسیب محمد, صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ہمارے ساتھ موجود تھے. اور جاتے ہوئے صرف ایک ہی چیز کہ اگر آپ نے قانون پڑھا ہوا ہے اور قانون کی رکھوالی کے اوپر آپ تعینات ہیں, تو بجائے اس کے کہ آپ قانون کو ہاتھ میں لیں, بلکہ میرا تو خیال ہے کہ شاید ذمہ داری زیادہ آپ کے اوپر عائد ہوتی ہے. کیونکہ اگر آپ قانون کو سمجھتے ہیں تو لوگ آپ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ شاید آپ زیادہ ذمہ داری کا جو ہے وہ مظاہرہ کریں گے اور ذمہ داری کا ثبوت جو ہے وہ دیں گے, نہ کہ جو ہے وہ آپ قانون کو اپنے گھر کی باندی یا لانڈری سمجھیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.